Hello everyone, I again welcome all of you in my YouTube channel Learning Web Studies. As you all know that we are discussing the topic the revolt of 1857. Today we will see the behind causes of revolt of 1857. Major events of revolt of 1857. The 19th Infantry at Berhampur refused to use the cartridge and it was disbanded on 29th March. इन्फेंट्री का मतलब होता है सोल्जर्स हु फाइट ऑन फुट. जो बरहमपुरा की 19th इन्फेंट्री उन्होंने मना के इस कैटरेज को इस्तेमाल करने के लिए और ये 19th इन्फेंट्री बैन कर दी गई मार्च 29 को. ये कैटरेज क्या थी? ये एक राइफल बना दी गई थी यानी गन बना दिया गया था जो 1857 में सोल्जर्स इस्तेमाल करते थे लेकिन ब्रिटिशर्स ने बनाई थी. जो इसकी बुलेट थी वो ब्रिटिशर्स ने उसको एक प्लास्टिक कवर बनाया था. जो ये अफवाह हुई थी कि जो ये प्लास्टिक कवर है ये पिग फैट और काउ फैट से बना दिया गया है. चूँकि जो सोल्जर्स थे वो बहुत मुस्लिम्स एंड नॉन मुस्लिम्स थे. जैसे कि आपने पढ़ा ही होगा जो पिग फैट है वो नॉन मुस्लिम्स के लिए अच्छा है और मुस्लिम्स के लिए फॉरबिडन यानी मना किया गया है. और जो काउ फैट है वो नॉन मुस्लिम्स के लिए फॉरबिडन किया गया है और मुस्लिम्स के लिए वो फॉरबिडन नहीं किया है. इसी की वजह से बहुत बगावत हुई इन दोनों के बीच में. ये दोनों खिलाफ हो गए थे इन ब्रिटिशर्स के खिलाफ उस टाइम. ये इनको एक सेंटिमेंट्स हर्ट करता था यानी इनके रिलीजियस सेंटिमेंट्स पे अटैक करता था. The 34th Infantry at बैरकपुर refused to use a new cartridge. जो 34th Infantry थी बैरकपुर की उन्होंने भी इस कैटरेज को इस्तेमाल करने से मना किया. मंगल पांडे वाज एन इंडियन स्पाई किल्ड द सर्जन. जो मंगल पांडे था ये एक इंडियन स्पाई था. इसने 2 ब्रिटिश सर्जन्स को मार दिया था उस टाइम. मंगल पांडे वाज अप्रेंटेड एंड हैंगड. जो मंगल पांडे हैं इसको पकड़ दिया गया और फांसी पे लटकाया गया. द 34th इन्फेंट्री वॉज आल्सो डिसबैंडेड. द 34th इन्फेंट्री इसको भी बैन किया गया था. 85 सोल्जर्स ऑफ मेरठ इन्फेंट्री आल्सो रिफ्यूज टू यूज द न्यू कैटरेज. जो 85 सोल्जर्स थे मेरठ के उन्होंने भी इस राइफल को इस्तेमाल करने से मना किया. They were sentenced to long term imprisonment for 10 years. इनको जेल भेज दिया गया 10 साल के लिए. जो इनके फेलोज थे उन्होंने जब सुना कि हमारे फेलोज 85 सोल्जर्स को जेल भेज दिए गए हैं, the spy rose in revolt by breaking open gates of the jail and released their fellow soldiers and rushed towards Delhi. Within 2 days they captured Delhi and proclaimed Bahadur Shah II, the last Mughal Badshah, as the Emperor of India. ये सिपाही सारे मिलजुल कर लाखों की तादाद में इस जेल के गेट को तोड़ दिए गए और अपने फेलोज को छोड़ते गए और ये सारे रश टुवर्ड्स दिल्ली यानी दिल्ली चले गए और दिल्ली को 2 दिन में कैप्चर किया और प्रोक्लेम यानी ऐलान किया बहादुर शाह सेकंड को अपना रूलर. दे होस्टेड द फ्लैग ऑफ इंडिपेंडेंस ऑन द रेड फोर्ट. इन्होंने रेड फोर्ट पे अपना फ्लैग चढ़ाया. Soon the mutiny spread to Lucknow, Allahabad, Kanpur, Bareilly, Jadavpur and झांसी. ये लखनऊ में फैल गए, इलाहाबाद, कानपुर, बरेली, जदीशपुर और झांसी में. अब हम देखेंगे कि लखनऊ में ये रिवोल्ट क्यों हुआ था. इन जून 1857 रिवोल्ट began. Begum Hazrat Mahal, widow of Majid Ali, rebelled against the British at Lucknow, but the British force attacked Lucknow and captured it. Begum Hazrat Mahal फ्लिट टू नेपाल. जो बेगम हज़रत महल थी ये विडो ऑफ माजिद अली यानी बेवा थी यानी इसका पति जो शोहर वो मर गया था. इनका कोई अपना बच्चा नहीं था तो बेगम हज़रत महल ने तख्त व ताज को खुद ही संभाला है. क्योंकि ब्रिटिशर्स ने इससे पहले डॉक्ट्रिन ऑफ लेप्सी की वजह से अडॉप्टेड सन को हटा दिया गया था. अब ये खुद तख्त व ताज संभालने लगे लेकिन ब्रिटिशर्स ने इसको ये हक भी नहीं दिया था. ब्रिटिशर्स ने इस पर हमला किया और लखनऊ को कैप्चर किया विद अ ह्यूज फोर्स एंड जो बेगम हज़रत महल थी ये नेपाल चली गई. इन ब्रिटिशर्स ने फिर लखनऊ को कैप्चर किया यानी फतेह किया
آن 5 جون، اب ہم کانپور میں دیکھیں گے اس پر کیا ہوا تھا۔ آن 5 جون 1857 نانا صاحب ریولٹڈ اگینسٹ دا برٹش اینڈ کیپچرڈ کانپور۔ جو نانا صاحب ہیں اس نے برٹشرز کے خلاف لڑا اور کانپور کو کیپچر کیا اینڈ ڈکلیئرڈ ہمسیلف ایز اے پیشوا۔ پیشوا یعنی پرنس ہوتا ہے، یہ ایک پرشین لفظ پیشوا کا مطلب ہے جس کا مطلب ہوتا ہے لیڈر۔ سون دا برٹش اٹیکڈ نانا صاحب ایٹ کانپور، برٹشرز نے اس کو کانپور میں ہی حملہ کیا ود ہیوج آرمی۔ ہی واز جوائنڈ بائی ٹنٹانیا ٹوپی، his loyal servant, but the British were successful in recapturing Kanpur. Nana Sahib fled to Nepal. نانا صاحب نے تنتانیا ٹوپی کو بھی جوائن کیا گیا تھا لیکن انفارچونیٹلی یہ اس کی کچھ مدد نہیں کر پایا اور برٹشرز کامیاب ہوئے اس کانپور کو ریکیپچر کرنے کے لیے اور یہ نانا صاحب بھی نیپال چلا گیا۔ تنتانیا ٹوپی آلسو فلڈ، یہ بھی چلا گیا۔ ان سپٹمبر 1857 دہلی واز ریکیپچرنگ بائی دا برٹش، بہادر شاہ سیکنڈ واز اریسٹڈ اینڈ ڈپورٹڈ ٹو رینگون۔ 1857 سپٹمبر میں ان برٹشرز نے ریکیپچر کیا کانپور ود دیئر ملٹری پاور اینڈ ہیگمنی پاور۔ ان برٹشرز نے کانپور کو کیپچر کیا اینڈ بہادر شاہ سیکنڈ کو اریسٹ کیا اینڈ ڈپورٹڈ ٹو رینگون۔ یہ رینگون جو تھی یہ برٹش کنٹرولڈ ایریا تھا، لوگوں کو پکڑ کر اس ایریا میں لے جاتے تھے۔ اب ہم جھانسی میں دیکھیں گے کہ جھانسی میں کیا ہوا تھا۔ رانی لکشمی بائی آف جھانسی ریولٹڈ اگینسٹ دا برٹش وین دے ریفیوز ٹو ریکاگنائز ہر اڈاپٹڈ سن۔ جیسے کہ آپ نے رانی لکشمی بائی ڈرامہ کو دیکھا ہی ہوگا، یعنی جھانسی کی رانی، اس میں اس کے اڈاپٹڈ سن کو برٹشرز ریفیوز کرتے ہیں تھرون کے لیے اور وہ خود میدان میں آتی ہے اور ان برٹشرز کے خلاف لڑتی ہے۔ She was also threatened to be treated as an instigator and she was driven out of Jhansi. Lakshmi Bai died fighting violently in the battlefield on 17 June 1858. اس کا جو اڈاپٹڈ سن ہے وہ برٹشرز نے منع کیا تھا تخت و تاج پر بیٹھنے کے لیے۔ اب جو یہ تھی یہ خود لڑنے لگی ان برٹشرز کے خلاف اور جنگ لڑتے لڑتے ہی مر گئی 17 جون 1858۔ اب ہم جگدیش پور میں دیکھیں گے کہ کیا ہوا تھا۔ جو کنوار سنگھ زمیندار آپ جگدیش پور ریولٹڈ اگینسٹ دا برٹش ان بہار بٹ ہی واز کروئلی سپریسڈ thus by July 1858 almost all the rebellion had been successfully put down by the British۔ جو کنوار سنگھ تھا یہ ایک زمیندار تھا جگدیش پور، اس نے بھی برٹشرز کے خلاف لڑنا شروع کیا بٹ اس کو کروئلی سپریسڈ یعنی بہت ستایا گیا اور دبایا گیا تھا۔ اب جو برٹشرز یہ سکسیسفل ہوئے ان آل ریبیلین کو دبانے کے لیے بائی دیئر پاور۔ سم ایپی سینٹرز آف ریولٹ ویر کانپور، آگرہ، ارا اینڈ دہلی۔ ابھی اس کے اور کازز ہیں وہ ہم نیکسٹ پارٹ میں دیکھیں گے۔ ٹل دین تھینکس۔